जहां जरूरत होती है वहां जारहाना इनिंग्स खेलते हैं। पाकिस्तानी कप्तान सलमान अली आगा ऑस्ट्रेलिया के साथ सीरीज के लिए पुरजोश, कहते हैं पाकिस्तानी टीम दुरुस्त सिमत जा रही है। बिग बैश में क्या हुआ ये मसला नहीं, बाबर आजम को बैटिंग करने दें। वर्ल्ड कप की तैयारी के लिए सीरीज इंतहाई अहम है। ऑस्ट्रेलियावी कप्तान मिचेल मार्श कहते हैं पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स की यादगार तारीख है। वर्ल्ड कप की तैयारी के लिए सीरीज इंतहाई अहम है। बाबर आजम की बतौर खिलाड़ी बहुत इज्जत करते हैं। पाक ऑस्ट्रेलिया T20 सीरीज का मार्का कल सजेगा। दोनों टीमें लाहौर के कजाफी स्टेडियम में मद्दे मुकाबिल होंगी। ऑस्ट्रेलियावी टीम का स्क्वाड लाहौर पहुंच चुका, खिलाड़ी आज आराम करेंगे। कराची के गुल प्लाजा की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार। कमिश्नर कराची रिपोर्ट वज़ीर आला सिंध को पेश करेंगे। रिपोर्ट कमिश्नर कराची और एडिशनल IG पर मुश्तमिल कमेटी ने तैयार की। रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात, आग बुझाने समेत रेस्क्यू से मुतालिक तफसीलात शामिल। रिपोर्ट के मुताबिक ग्राउंड फ्लोर पर मौजूद बच्चे के हाथों फ्लावर शॉप में आग लगी। आग तेजी से फैली और एयर कंडीशन के डकेट्स की तरफ से फैली। आग लगने से 79 अमवात हुई हैं। ज्यादातर अमवात गुल प्लाजा के मेज 9 फ्लोर पर हुई। आग रात 10:15 पर लगी। फायर ब्रिगेड को इत्तला 10:26 पर मौसूल हुई। पहला फायर टेंडर 11 मिनट के अंदर पहुंचा। गुल प्लाजा की रिपोर्ट आ गई है। जरूरत हुई तो जुडिशल कमीशन बना देंगे। हुकूमत के अहकामात पर जुडिशल कमीशन बनाएंगे। MQM के कहने पर जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे। ये वो लोग हैं जो हुकूमतों को ब्लैकमेल करते हैं। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं MQM का काम सिर्फ तनकीद करना है। MQM के मुतालबात से फर्क नहीं पड़ता। ये नामुमकिन बात है कि कराची को सिंध से अलग किया जाए। ये वफाकी वजीर को चाहिए कि फिर वफाकी वजारत छोड़ दे। सियासत करना तमाम सियासी पार्टियों का जायज हक है। गुलबर्ग प्लाजा आतिश ज़दगी वाक़े पर 5 मिनट में हुकूमत ने रिस्पॉन्स किया। आग को बर वक्त ना बुझाया जाता तो बड़ा सानहा हो सकता था। पंजाब बेहतर से बेहतरी की जानिब गामज़न है। वज़ीर आला मरियम नवाज के मंसूबों से लाखों लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहती है पंजाब हुकूमत इस साल भी रमज़ान रिलीफ पैकेज दे रही है। वज़ीर आला मरियम नवाज सूबे की खुशहाली और तरक्की के लिए दिन रात कोशां है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाला वफाकी काबीना का इजलास मुलतवी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म की मसरूफियात के बायस काबीना इजलास मुलतवी किया गया। वज़ीर आज़म ने आज वफाकी काबीना का इजलास तलब किया था। ज़राए वज़ीर आज़म हाउस के मुताबिक काबीना इजलास का नया शेड्यूल दोबारा जारी किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिल गेट्स फाउंडेशन के सदर बराए आलमी तरक्की की मुलाकात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान में पोलियो के मुकम्मल सदेबाब तक बिल गेट्स फाउंडेशन जैसे काबिल तमाम शराकतदारों के ताउन से इक़दामात जारी रखे जाएंगे। पाकिस्तान से पोलियो के सदेबाब में बिल गेट्स और मुस्लिम बरादर ममालिक सऊदी अरब के ताउन के बेहद शुक्रगुजार है। हुकूमत जामे हिकमत अमनी और मौसर टीम के साथ अमली इक़दामात कर रही है और जल्द पाकिस्तान से इस बीमारी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। इस बीमारी के खिलाफ जारी जंग में खातिर ख्वाह कामयाबी के बावजूद हंगामी बुनियादों पर मज़ीद इक़दामात नागुज़ीर हैं। वज़ारत ख़ज़ाना ने माली साल 2026-27 के वफाकी बजट की तैयारियों का आगाज़ कर दिया। बजट साजी के लिए शेड्यूल की मंजूरी। अबूरी मुआशी फ्रेमवर्क रवा माह के दौरान तैयार किया जाएगा। मिड ईयर रिव्यू रिपोर्ट फरवरी में कौमी असेंबली में पेश की जाएगी। अहम बजट फॉर्म, रेवेन्यू और अखराजात के नज़रसानी शुदा तखमीने जमा कराने की हिदायत। वजारतों और डिवीजन्स को तरक्याती मंसूबों की तफसीलात 20 फरवरी तक जमा कराने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मियाँ वाली के अरकान असम्बली की मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल और तरक्याती मंसूबों पर तबादला ख्याल। अरकान असम्बली ने इमाम मस्जिद एजाजिया कार्ड पर खराज तहसीन पेश किया। मियाँ वाली में पहली इलेक्ट्रो बस आवाम के लिए बड़ा तोहफा है। ब्यूटिफिकेशन और सुथरा पंजाब से शहर की खूबसूरती में इजाफा होगा। मरियम नवाज ने सुथरा पंजाब प्रोग्राम को दुनिया का सबसे बड़ा वेस्ट मैनेजमेंट मंसूबा बनाने का ऐलान कर दिया। बहरी बेड़ा ईरान की जानिब बढ़ रहा। मुझे यकीन है तेहरान मुआहदा कर लेगा।
صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا خطاب، کہا جون میں ایران کی جوہری صلاحیت ختم کر دی، مڈ ٹرم الیکشن ہار گئے تو بہت کچھ کھو دیں گے، 1 سال پہلے تاریخی مہنگائی تھی، آج امریکہ سنہری دور میں داخل ہو رہا، تیل اور ادویات کی قیمتیں کم ترین سطح پر ہیں، $18 ٹریلین کی سرمایہ کاری آ رہی ہے، چین ہم سے $40 ارب کا سویابین خریدے گا، منشیات فروشوں کو بمباری کر کے تباہ کر دیا، ہماری سرحدیں محفوظ، جرائم کی شرح میں بھی کمی آئی ہے۔ ایران سے کشیدگی، امریکی طیارہ بردار بحری بیڑا ابراہم لنکن مشرق وسطی پہنچ گیا، اسٹرائک گروپ میں لڑاکا طیارے، میزائل کروزرز اور جدید ڈسٹرائر شامل، اسٹرائک گروپ کسی بھی ممکنہ کارروائی کے لیے تیار۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر ٹرمپ ایران کے خلاف فوجی کارروائی کے مختلف آپشنز پر غور کر رہے ہیں، امریکی اتحادیوں نے فوجی کارروائی مؤخر کرنے پر زور دیا۔ امریکہ کی جنگی مشقوں اور بحری بیڑے کی مشرقی وسطی آمد، ایران کا ابنائے ہرمز میں فوجی مشقوں کا اعلان، غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایران نے فوجی مشقوں کے تناظر میں فضائی حدود کا نوٹم جاری کر دیا۔ نوٹم میں کہا گیا ہے کہ ابنائے ہرمز کے اطراف 29 جنوری تک 25,000 فیٹ سے نیچے پرواز نہ کی جائیں۔ ایرانی حکام نے بتایا یہ مشقیں 9 کلومیٹر کی حدود میں ہوں گی۔ ادھر پاسداران انقلاب نے بھی دو ٹوک الفاظ میں واضح کر دیا کہ امریکی جہاز ایرانی سمندری حدود میں آئے تو حملہ کریں گے۔ امریکی صدر گفتگو زیادہ کرتے ہیں، جنگ کا فیصلہ تو میدان میں ہوگا۔ ایران کے خلاف زمین یا فضا استعمال ہونے نہیں دی جائے گی، سعودی عرب نے واضح کر دیا۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ سعودی عرب نے ایران کے خلاف کسی بھی قسم کی جارحیت اور اشتعال انگیزی کو مسترد کر دیا۔ ایرانی صدر نے کہا ایران کے خلاف امریکی دھمکیوں سے خطے میں عدم استحکام کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ امریکہ کی دھمکیاں نفسیاتی حربے خطے کی سلامتی کو نقصان پہنچانے کے لیے ہیں۔ اسلامی ممالک کا اتحاد خطے میں پائیدار سلامتی، استحکام اور امن کی ضمانت بن سکتا ہے۔ بھارتی ریاست مہاراشٹرا میں طیارے کی کریش لینڈنگ، نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار ہلاک ہو گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق حادثے کا شکار ہونے والے چارٹرڈ طیارے میں مہاراشٹر کے نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار سمیت 6 افراد سوار تھے۔ طیارے کو حادثہ ضلع پونے کے علاقے بارامتی میں پیش آیا۔ طیارے میں اجیت پوار کے 2 ساتھی اور عملے کے 2 ارکان بھی سوار تھے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق طیارے میں سوار افراد میں سے کوئی زندہ نہیں بچ سکا۔ حادثے کی وجوہات تاحال سامنے نہ آ سکی۔ متعلقہ اداروں نے حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی۔ خبریں تازہ ترین، تجزیے باکمال، ایک نیوز کی نشریات کے 2 سال، لمحہ بلمحہ کوریج کو معیار بنانا، ملکی حالات اور عالمی منظرنامہ دکھایا، تجربہ کار ٹیم اور جگہ جگہ نمائندگان، سیاست، حکومتی ایوان اور جنگ کے میدان، کھیل، ثقافت اور شوبز کا احوال، سماجی معاملات اور موسم کی صورتحال، عوامی مسائل ہوں یا مہنگائی کا رونا، ایک نیوز نے کور کیا ملک کا ہر کونا۔ جدید اسٹوڈیو، ایس ایم ڈیز، ورچوئل والز، خبر پیش کرنے کا جدید ترین انداز، ایک نیوز بنو ایک آواز۔ بلائی علاقوں نے سفید موتیوں کی چادر اوڑھ لی، ہر شے سفید ہو گئی، مالم جبہ، زیارت، گلیات، نتھیا گلی اور ٹھنڈیانی میں ریکارڈ برف باری، کمراٹ اور گلیات کی تمام شاہراہیں مکمل طور پر بند، بالائی علاقوں میں کئی روز سے بجلی بند، شہریوں کو مشکلات کا سامنا، معمولات زندگی شدید متاثر، خوراک اور ادویات کی قلت پیدا ہو گئی، کوئٹہ، کلات، مصدوم، مسلم باغ، چمن میں روئی کے گالوں کی برسات، محکمہ موسمیات کی مزید برف باری پڑنے اور بارشوں کی پیش گوئی۔ امریکہ میں برفانی طوفان 38 جانیں نگل گیا، ٹینیسی اور مسیسپی میں بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن، 5 لاکھ گھر متاثر، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بجلی بحالی، امداد کے لیے فوری وفاقی فنڈز فراہم کرنے کی ہدایت، 12 ریاستوں میں ہنگامی حالت نافذ کرنے کی منظوری بھی دے دی، نیو یارک اور ٹیکساس سمیت 22 ریاستوں میں پہلے ہی ہنگامی حالت برقرار، تاریخ کا بڑا فضائی بحران، 24 گھنٹوں میں 19,000 سے زائد پروازیں منسوخ۔ کوئٹہ میں گزشتہ 2 ماہ کے دوران جرائم کی شرح میں 70% نمایاں کمی،
सेफ सिटी मंसूबे के तहत शहर में 97% कैमरे दोबारा फआल कर दिए गए। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी का एक्स पर पैगाम, कहा बलोचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल को बतदरीज बेहतर बनाने के लिए मौसर इकदाम जारी हैं। दहशतगर्दी और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बलोचिस्तान पुलिस हर अव्वल दस्ते का किरदार अदा कर रही है। गवादर सेमिनार और एग्जीबिशन गवादर जदीद साहिली शहर 2026 का इनकाद। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। एहसन इकबाल ने गवादर बंदरगाह की सनती और तिजारती तरक्की को कौमी तरजीह करार दे दिया। कहते हैं गवादर पाकिस्तान को आलमी तिजारती निज़ाम से जोड़ने वाला स्ट्रेटेजिक रास्ता बनता जा रहा है। सेमिनार में पॉलिसी साजी, सरमायाकारी, सिक्योरिटी और पायदार तरक्की पर तफसीली बहस हुई। शरका ने गवादर सेमिनार 2026 को कौमी मुआशी तरक्की के लिए संग मील करार दिया। PSL के 11वें एडिशन के मकामी खिलाड़ियों की कैटेगरीज का बाज़ाब्ता ऐलान। 89 मकामी खिलाड़ी 5 मुख्तलिफ कैटेगरीज में तकसीम। प्लाटिनम कैटेगरी में 16 खिलाड़ी शामिल। कई खिलाड़ियों की तरक्की, बाबर आजम, शाहीन अफरीदी और रिजवान प्लाटिनम में बरकरार। डायमंड कैटेगरी में 11 जबकि गोल्ड में 32 खिलाड़ी शामिल। PSL का पहला प्लेयर्स ऑक्शन 11 फरवरी को मुनाकिद होगा।